नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर और कश्मीर ऑनलाइन हया जावेद के साथ। नाज़रीन, हम इस वक्त खड़े हैं यहाँ, इस रोड को कहते हैं रंबेलगढ़। यहाँ पे रोड की हालत जो है वो हम बयान नहीं कर सकते हैं, बल्कि हम आपको दिखाएंगे कि रोड की हालत क्या है। फ़िलहाल यहाँ के मकामी लोग जो है वो यहाँ पे खड़े हो गए हैं, नाराबाजी कर रहे हैं यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन के ख़िलाफ़। क्योंकि नाराबाजी इसलिए कि 5 सालों से, देखने वाली बात यह है कि 5 सालों से ये रोड जो है ये रिपेयर नहीं किया गया है। यहाँ पे जितना भी आप देखेंगे, जितना भी इस रोड पे पैसा खर्च हुआ है, यहाँ मकामी लोगों ने खुद जमा करके लगभग 2 लाख रुपए इस पे खर्च किए हैं, लेकिन हासिल अब तक इनको कुछ नहीं हुआ है। यहाँ की सरकार या एडमिनिस्ट्रेशन बड़े बड़े दावे करती है कि यहाँ हम लोगों की जितनी भी मुश्किलात हैं हम उनका इजाला करते हैं, लेकिन देखना यह है कि ये लोग आखिर रोड्स पे क्यों आ जाते हैं। यहाँ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, ये पंजी नारा से यहाँ से रोड कनेक्ट होता है, बारामूला रोड से मिलता है, मिरगोंड से मिलता है यहाँ से नेशनल हाईवे के साथ। ये 4 किलोमीटर का फासला है अंदर से, लेकिन इसकी हालत ऐसी है अगर यहाँ पे कोई बीमार हो जाए उसका अस्पताल पहुँचना नामुमकिन है। और यही वजूहत है कि यहाँ ज़्यादा मौतें, अमवात का सिलसिला यहाँ पे ज़्यादा जारी है। यहाँ के लोगों की शिकायत है कि ड्रेनेज सिस्टम बिल्कुल यहाँ पे नहीं है, इनको काफ़ी मुश्किलात का सामना है। जो ही सरमा का मौसम आ जाएगा तो यहाँ अगर कुछ लोग यहाँ पे इस वक्त खड़े हैं, यहाँ पे कोई खड़ा नहीं रह सकता है, क्योंकि इनके घरों में अंदर पानी घुसता है और जिसकी वजह से ये लोग वबाई बीमारियों का भी शिकार हो जाते हैं। फिलहाल यहाँ के जो मौजूद शहरी है हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या चाहते हैं वो और क्या हाल है इनका इस सड़क की वजह से। हो सब नाव बनी पर अब्दुलरहीम यतू मोहतरम जनाब अस्सलाम वालेकुम। बाद सलाम खुशी तुम सैनिस वनस पे योर दाद बेदाद गोमुत ये न सड़क तो न ड्रेनेज यस मज यस रोडस पकान 4,000 गाड़ी दोस विजिटर पच ट्रक वगैरह यम गुलमर्ग पे सोनमर्ग गसान, सोनमर्ग पे गुलमर्ग गसान, यमन इजा गसान। अगर रिश्ते कर तथ थोस वनस सिर्फ सड़क हज रिश्ते गचित गसान नकार पत बहन सड़क सड़क नसा योर कहें तो और नसा हेको रिश्ते कर तो अस कोर वनिस तान वारियान नश DCS गई, MLAs गई, तमाम अफसर गई है यथ करो मरम्मत, यथ करो मरम्मत। पत कर 2 लाख रुपये खंडरन तो कोर ये मरम्मत, त्रो ये नाल मौका तो कर भर्ती नत ये पकान गाड़ी वाड़ी कहें। ये गामस मज 3,000 गाड़ी तकरीबन यम गई सारी खत्म, यम सारी वर्कशॉप, ये कंसे गाड़ी पक लायक जो गो यम सड़क हूं हाल। बस खुदाई बाज दलान ये सैनिस वनस कर गोरा कह वन सोच दोप अगर वात यह कत तुहद वसादत वात नश वत यमन हकामन नश तो यम कर सन यम बड़ बड़ दावा दिवान रेडियोन पे हल कोर हुत ये कोर हू ये कोर ये हुत लग 10 करोड़ ये लग 50 करोड़ मगर हासिल न कहें 10 पोचुन न कहें। बस ऐलान ये मौकस पे पुलसन कहें, हाल कहें। हम क्या चाहते हम क्या चाहते वही वोट। हमारे साथ बात कर रहे थे, इनका ये कहना है कि बड़े बड़े दावा करती है यहाँ पे सरकार, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे आप लोगों को 5 सालों से मुसलसल इस रोड को रिपेयर नहीं किया गया है। क्या कहना है आपका? नहीं, खाली 5 सालों से नहीं है ये, बल्कि 10 सालों से पड़ा हुआ है रोड। इसको 2018 में मैग्डमाइजेशन करा था इन्होंने, तो लेकिन उसमें जो सब स्टैंडर्ड मैग्डमाइजेशन इस्तेमाल किया गया था तो उसमें गवर्नमेंट का भी इन्वॉल्वमेंट होता है और जो कॉन्ट्रैक्टर था उसका भी इन्वॉल्वमेंट होता था। देर आफ्टर उसके बाद हम लोगों ने इसको कंप्लेंट करी थी, पता नहीं फिर उनको कुछ पैसे थे बंद, उन्होंने उनको फिर रिलीज़ किए थे वो पैसे। लेकिन उसके बाद मैंने DC साहब से, मैं खुद गया था DC साहब से मिलने के लिए, उन्होंने डायरेक्ट करा था SDM को, तो उन्होंने SDM साहब ने करा था डायरेक्ट R&B जो डिवीज़न है कश्मीर का, उन्होंने किया था। जब वहाँ गए थे तो उन्होंने बोला हम लोगों को ये जो रोड है आप लोगों का ये कहीं रजिस्टर है ही नहीं। तो और ये उसके बाद मैंने ग्रीवेंस सेल पे कंप्लेंट करी थी। ग्रीवेंस सेल में ये आप यहाँ देख सकते हो कि कोई बोल रहा है कि हम लोगों को इसकी जुरिस्डिक्शन है ही नहीं, जो रंबेलगढ़ का रोड है इसको जुरिस्डिक्शन है ही नहीं हमारे यहाँ। ये हम पड़े हुए हैं, हम जाते हैं कहीं जाते हैं कहीं, वो बोलते हैं कि आप इसके पास जाओ, फिर जाते हैं उसके पास, वो बोलते हैं यहाँ आप आने के लिए आपको ये फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये कहीं रजिस्टर है ही नहीं रोड।
نہ کہ ہم لوگوں کو مطلب لوگوں کو اس سے مطلب ایڈورس افیکٹس ہوتے ہیں اس سے کہ بلکہ ایگریکلچرل ایکٹیویٹیز جو ہوتی ہے ان کو بھی ایڈورس افیکٹس دیکھنے کو ملتے ہیں. جیسے کہ لائیو اسٹاک ہوتا ہے ان کو, یا یہاں پولٹری فارمز کے ساتھ بزنس کرتے ہیں لوگ, ان کو بھی مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور آپ خود ہی دیکھو یہاں گراؤنڈ سچویشن دیکھو. میں ڈی سی صاحب کے پاس گیا تھا, میں نے ان کو بولا تھا آپ خود ہی گراؤنڈ سچویشن دیکھیں ہمارے یہاں, لیکن وہ وہاں کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بولتا ہے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا گریجولی. لیکن ہم لوگ 10 سال سے پڑے ہوئے ہیں, 10 سال سے ہم لوگ ان کے پاس جا رہے ہیں, لیکن ابھی تک ان کا کوئی ہاتھ اس میں ہے ہی نہیں. یہ لوگ گراؤنڈ سچویشن چیک کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ایس ایم سی کے پاس گیا ہے, ایس ایم سی کا ہمارے یہاں کارپوریٹر ہے, مجگنڈ کا رہنے والا ہے, ان کے پاس گیا, بول رہا ہے یہاں ہمارا جو رمیل گڑھ کا ایریا یہ ہمارے جورسڈکشن میں ہے ہی نہیں. وہ بولتا ہے کبھی کبھار رائٹ والا ہمارے ایریا میں ہے, ہمارے جورسڈکشن میں ہے, لیفٹ والا ہے ہی نہیں. اس کو ہے ہی نہیں بیسکس پتا یہ کس جورسڈکشن میں فال کرتا ہے. پھر میں گیا اس کے پاس, ایس ایم سی کے پاس بھی, انہوں نے بولا سارا جو رمیل گڑھ ہے وہ ہمارے ایریا ہے. مطلب یہ 2018 میں اس کو میونسپلٹائز کیا گیا تھا, تو اس کے بعد لیکن میونسپلٹی کا کوئی حق مطلب کوئی رول اس میں نہیں ہے. ہم لوگوں کو بہت سفر کرنے پڑتے ہیں. کہ ہم لوگوں کو جو بھی آتے ہیں یہاں پہ, جنہوں نے ابھی بولا ہے کہ ابھی ایک بزرگ نے بولا ہے کہ ہم لوگوں کو جو رشتے ہوتے ہیں یہاں پہ لڑکیوں کے رشتے ہوتے ہیں ڈیو ٹو دیٹ روڈ, بیکاز آف دیٹ روڈ, کہ وہ رشتے ختم ہو جاتے ہیں. جب وہ یہاں آتے ہیں گراؤنڈ سچویشن دیکھتے ہیں, وہ یہاں آدھے راستے سے ہی بھاگ جاتے ہیں. ہم لوگوں کو بہت زیادہ مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ اس کو آپ گراؤنڈ سچویشن میں لے لیے, آپ خود ہی دیکھیں یہاں کیا مسئلہ ہے, یہاں کی مطلب روڈ کی کیا سچویشن ہے. اس کے بعد آپ خود ہی سمجھ سکتے ہیں کہ نہیں واقعی یہ ڈیزرو کرتے ہیں. 10 سال سے پڑا ہوا روڈ, اس کو کیا کرنا چاہیے. ناظرین, ان کا یہ کہنا کہ انہیں یہاں پہ جہاں کہیں پہ بھی یہ جاتے ہیں انہیں یہی کہا جاتا ہے کہ آپ یہاں ہمارے اس ایس ایم سی سے منسلک نہیں ہیں, یا کوئی RNB کے پاس جاتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ یہ روڈ ہمارے ذمہ نہیں ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے ساتھ اس روڈ کی حالت کیا ہے. عرصے دراز سے ان کا کہنا ہے کہ سیلاب کے بعد اس روڈ کو ایک بار میگنمائز کیا گیا تھا, لیکن اس کے بعد اس روڈ کو نہیں پوچھا گیا. کتنا مشکل پڑتا ہے ان لوگوں کو. کہنے والی بات یہ ہوتی ہے خالی کہ ہمیں مشکلات ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے آن گراؤنڈ کی مشکلات کیا ہے. آپ لوگوں نے سنے کہ یہ لوگ یہ کہنے پہ بھی مجبور ہو جاتے ہیں کہ جب ہمیں کوئی رشتہ آ جاتا ہے تو رشتے میں بھی ہمیں اڑچنیں پیدا ہو جاتی ہے. ہمارا رشتہ بھی وہاں پہ قائم نہیں ہو جاتا ہے جہاں ہم کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ لوگ ہمیں تانے دیتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ کا روڈ صحیح نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہاں سے جو ہم اس روڈ پہ ہم آئے, ہم بھی چلے اس روڈ پہ, تو ہم نے دیکھا کہ یہ خالی 5 منٹ کا راستہ ہے, لیکن 5 منٹ کا راستہ جو ہے وہ لگ بھگ 1 گھنٹے میں تبدیل ہو جاتا ہے. ایسے میں لوگ کریں تو کیا کریں. اگر کوئی حاملہ خاتون ہوگی اس سے ہسپتال پہنچانا ہوگا, تو ہم نے محسوس کیا کہ شاید اس کی موت جو ہے یا اس کا بچہ جو ہے وہ محفوظ نہیں رہے گا. اس کی ایسی حالت ہو جائے گی کہ وہ ہسپتال جانے کے قابل نہیں ہوگی. ہماری سرکار سے یہی گزارش ہے کہ اگر یہ لوگ آپ سے التماس کرتے ہیں کہ اتنے عرصے دراز سے لگ بھگ 5 سالوں سے یہ میگنمائز نہیں ہوا ہے یہ روڈ, تو ہماری سرکار سے یہی گزارش ہے کہ وہ یہاں پہ آ کے دیکھیں کہ ان لوگوں کی حالت کیا ہے اور ان کی حالت زار پہ غور کرے. میں حیا جاوید, تو وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کے لیے.